अड़ो कर तहलील करबला पत ये पोर मे इंशाल्लाह तुम बूजू तो कि नसा यह तुत कयाम फकत इमाम हुसैन कर अमे वगर हे कह लिजा क्या स्पेक्टेटर्स वुचान अत स्टेडियमस मज बिहित अंदि तो ये इमाम हुसैन तीर लायान ताली बजावान ये इमाम हुसैनस तीर वदान तुम क्या कर कहें बस वुन वरी पत वरी इमाम हुसैन वरी पत वरी वो यह वाक़ा या थिएटर लगे या ड्रामा लगे वो तुलो हजा वोथो तो नो तुम क्या दिवान क्या कुलचु वरा चु वरा क्या ना दिवान तुम वरियस गुनाह करान पे तुम मजलिसन मन एकदम गसन तुंद अकाउंट खाली तो नईस वरियस रोजो बे नए वरी लगे बे ड्रामा बे तो बे करो तो नीरु तुम आखिरस तान सुन्नत तारीख यानी यम सात यजीद वह यम सात यजीदियत हाकिम गम सात जुल्म तो फसाद गि तमे वक्त हुसैन गि वथुन अगर सैयद शुहदा सरेंडर कर तस्लीम गि नरमी हाय ता रोज कयामत कंस निश दलील कि सह कर सितमगर निजामस कंस जालिम हाकिमस कंस जालिम हुकूमतस खिलाफ बगावत कहीं दलील आज अगर दुनियास मज इंसान वथान जुल्मस फसादस सितमस जालिम हुकूमत जालिम निजामस खिलाफ सह बेबरकत खूने सैयदो यमी रगन मज रो उस्ताद डॉक्टर इब्राहिम आयती यम फौत सपदमित तारीख इस्लामिक बड़ बार स्कॉलर यह किताब आशूरास पे वह कर मुख्तलिफ किताब वह बनो किताब बर्रसी तारीख आशूरा आशूर तारीख कर तहकीक यम अत तनाजुरस मज लिखान दपान तकलीफ सैयद शुहदा यस जिम्मेदारी इमाम हुसैनस युस इमाम हुसैन असहाबन जिम्मेदारी तथ फर्क सो फर्क क्या खुद सैयद शुहदा अलामत हक़ुक खुद इमाम हुसैन अलामत हक़ुक खुद इमाम हुसैन अलामत इस्लाह तलबी उरीदु अन आमुर बिल मअरूफ व अनहा अनिल मुनकर इन्नमा खरजतु लितलबिल इस्लाह अलामत ज़ात अक़दस सैयदो शुहदा अमर बिल मारूफ अलामत सईद शुहदा अगर एम सरेंडर करो तस्लीम गयो अगर इमाम हुसैन सरेंडर करो तस्लीम गयो सह जिल्लत हक तो अदालत अगर इमाम हुसैन वनो अयाल कुन जुन चलो मे त्रयु तो यल इत अला सो इंशाल्लाह कुन दह करो तथ पे तफसीलन ओत्र कोरुम तथ पे अर्ज कि त्रे तजवीज़ आय दिन इमाम हुसैन दप चलो ठीक मे तुम कहीं तुम मे कहीं यीचा जमीन वसी खुदा वन मुताल सज त्रयु मे यल बह कुन जाए यह गो अक तरीक सरेंडर बन सा कर मुकावमत क्या बन सा हाव रेजिस्टेंस क्या खूब अकिस वक्तस ताम बासोम ठीक अम पे दप चलो यह उस्ताद वनान दपान यह जिल्लत इमाम सज क्या बल्कि हकस तो अदालत चूंकि अदालत हकुक अलामत सैयदो शुहदा असलन हुसैनस हक हुसैनस हक कि हकस कर जलील यह हक सैयदो शुहदा सह कर हकस जलील इमाम हुसैनस यह हक कि अदालतस कर खार यह हक क्या सह कुन जुन अत जमानस मज वारिस पैगंबर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम युस अमि खानदानुक यथ पान वोन सईद शुहदान पूर कुर्राय जमीनस पे अगर तुम नजर करू फर्जंद रसूल खुदा यमिस वन सह बु योत यह कुन जुन अहल बैत रसूलो मज बे वारिस तमि अजीम मीरासुक सह मीरास पीति पीति याद पावान ये पान जियारत वारिस अस्सलामु अलैका या वारिस आदम सफ़तुल्लाह अस्सलामु अलैका या वारिस नूह नबी अल्लाह बनावान सारनी हुंद वारिस ये नबुवतुक वारिस अम्स हक अम्स हक कर जलील यह पन्निस जद्दस रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सदिस मीरासुक वारिस अमिस यानी अमिस युस हक थवान मीरासज हिफ्स करने खतर
أمۍ سُنٛد کھۄتہٕ اوس نہٕ کٕہٕنۍ تَتہِ یُس نِگران آسہِ ہا پریشان آسہِ ہا میٲنِس جد سُنٛد میٖراث گوٚژھ نہٕ گژھُن تلف میٖراث اَتہِ نہ چھُنہٕ میٖراثُک مطلب باقٕے فدق نہ تِم تعلیٖمات یِم آدمس پٮ۪ٹھٕ خاتمس تانۍ واژ یہِ اوس کُنُے أمِس اوس نہٕ حقٕے یہِ ہیٚکہِ ؤنِتھ نہ مےٚ کیٛاہ اَتھ سۭتۍ کن تھٲیزیو وارٕ چوٗنٛکہِ مےٚ چھِ بیٛاکھ کتھ وَنٕنۍ معٲفی دیٖزیو اگر نہ دِلس لگان آسیو آز شبِ اوشا معٲفی دیٖزیو مگر مےٚ چھُنہٕ امہِ وغٲر تگان کتھ کرٕنۍ کہیٖنۍ یُس کانٛہہ اوس نہٕ اتھ زمانس منٛز یوٗتاہ حق تھاوان یوٗتاہ سعید الشہدا اوس تھاوان پننِس جد سُنٛد میٖراث حِفظ کرنس ییٖژاہ نگرٲنی ییٖژاہ پریشٲنی ییٖژاہ أمِس ٲس تیٖژاہ ٲس نہٕ کٲنٛسے سُہ اوس صالح تریٖن نفر سُہ اوس شٲیستہٕ تریٖن نفر یُس اتھ اُمتس اصلاح ہیٚکہِ ہا کٔرِتھ پوٗرٕ اُمتِ مُسلِماہس منٛز اگر تُہۍ نظر دورٲیِو تمہِ ساتہٕ یُس اصلاح ہیٚکہِ اتھ اُمتس کٔرِتھ سُہ اوس نہٕ امام حُسینس وغٲر کٕہٕنۍ یا أمِس کھۄتہٕ شٲیستہٕ اوس نہٕ کٕہٕنۍ لایق اوس نہٕ کٕہٕنۍ تاریٖخ بخشہِ ہا نہٕ حُسینس تاریٖخ کرِ ہا نہٕ معاف سعید الشہداہس اگر یزیٖد سٕنٛدِس مُقابلس منٛز سُہ کمٕے نرم یی ہا کۄس تاریٖخ اِنسٲنیت نہ کہِ تاریٖخ اسلام تاریٖخ اِنسٲنیت بخشہِ ہا نہٕ سعید الشہداہس اگر سُہ کم تریٖن نرمی ہا در مُقابلے یزیٖد کیازِ حُسین اوس بے عنوانہِ وارثِ میٖراثِ نبوی حُسین وارثِ آدم شریعتی علیہ رحمہ سٕنٛز کِتاب پٔرزیو حُسین وارث کینٛژھو اوس مےٚ اڑٮ۪ن سوٗز مےٚ کِتاب انشاء اللہ 14ہمہِ پتہٕ کٔرزیو تُہۍ بہٕ سوزو تۄہہِ یِم کِتاب سارے حُسین وارثِ آدم سُہ چھُ انان یِہے زیارتِ وارث پتہٕ چھُ أتھۍ کران تحلیٖل یہِ امام حُسین کِتھ کٔنۍ چھُ وٲرث نبوتُک یہِ اوس یہِ کینٛہہ یہِ کرِ ہا یہِ کار تہِ امام حُسین کرِ ہا یہِ روزِ ہا ہمیشہٕ تاریٖخس منٛز سند اگر نعوذ باللہ ذلت اختیار کرِ ہا یہِ روزِ ہا سند اگر نرمی کرِ ہا یہِ روزِ ہا سند یہِ بنہِ ہا الگوٗ باقین اگر تسلیٖم گژھِ ہا تہٕ حکوٗمتِ یزیٖدس بخشہِ ہا مشروٗعیت اگر تسلیٖم سرینڈر کریون تمیُک مطلب گوٚو یزیٖد سٕنٛز حکوٗمت چھِ صحیح مشروٗع تمہِ پتہٕ ٲس نہٕ کٲنٛسہِ دٔلیٖلٕے تا قیامت کٲنٛسہِ نِش ٲس نہٕ دٔلیٖلٕے تا قیامت کہِ سُہ کرِ ہا کٲنٛسہِ ظٲلمس خلاف قد علم کٕہٕنۍ ہیٚکہِ ہا نہٕ کٔرِتھ آز اگر دُنیاہس منٛز انسان وۄتھان چھُ ظُلمس فسادس ستمس ظٲلم حکوٗمتس ظٲلم نظامس خلاف سُہ چھُ بے برکتِ خوٗنے سیدو ییٚمہِ یہِ رگن منٛز تروو اگر سعید الشہدا سرینڈر کرِ تسلیٖم گژھِ نرمی ہایہِ تا روزِ قیامت کٲنٛسہِ نِش چھنہٕ دٔلیٖلٕے کہِ سُہ کرِ کٲنٛسہِ تہِ ستمگر نظامس کٲنٛسہِ تہِ ظٲلم حٲکِمس کٲنٛسہِ تہِ ظٲلم حکوٗمتس خلاف بغاوت کٕہٕنۍ دٔلیٖل چھس نہٕ ییٚلہِ یُتھ ہیوٗ باعزت نفر ییٚلہِ انقلاب تُلُن دوٚپُن مثلی لا یُبایُ مثلا ہیہات من نزلہ ییٚلہِ یُتھ ہیوٗ انسان سرینڈر کرِ باقین کیاہ چھُ باوجوٗدِ شہادت امام حُسینٕنۍ شہادت ٲسِتھ کوٚر مُسلمانو سرینڈر کوٚر انسانو سرینڈر اگر نہٕ وۄنۍ آسی تیٚلہِ ٲس نہٕ کتھٕے یہِ نسا چھُنہٕ کانٛہہ استثنا کینٛہہ ایکسیپشنل کیس چھُنہٕ کیٛاہ وۄنۍ آو تاریٖخ انسانیتس منٛز اکھ حُسین اکھ یزیٖد اکھ وقتہ آو کربلاہس منٛز گوٚو یہِ کانٛہہ یہِ چھِ ایکسیپشنل کیس نہ بلکہِ یہِ چھِ سُنتِ تاریٖخ یعنی ییٚمہِ ساتہٕ یزیٖد وتھِ ییٚمہِ ساتہٕ یزیٖدیت حٲکِم گژھِ ییٚمہِ ساتہٕ ظُلم تہٕ فساد گژھِ تمہِ وقتُک حُسین گژھِ وۄتھُن حالا یہِ تھٲیزیو یاد کُنہِ ساتہٕ چھِ أسۍ تُہۍ چھِو سٲری پٔرمٕتۍ لیکھمٕتۍ بہٕ چھُس تۄہہِ منٛز ساروی کھۄتہٕ کم پوٚرمُت لیوٗکھمُت استثنا ییٚلہِ أسۍ لگاوو چھُنہ استثنا پتہٕ یُس یہِ چھُ گژھان کُنہِ ساتہٕ یہِ چھُنہٕ قانوٗن بنان کہیٖنۍ یہِ اُستاد چھُ ونان نہ کربلا چھُنہٕ استثنا یہِ چھُ قانوٗن دوٚیِم کتھ یۄس سانہِ خٲطرٕ چھِ یہِ نسا اوس نہٕ ذمہٕ دٲری فقط حُسینس کینٛہہ اڑیو کٔر تحلیٖل کربلاہس پتہٕ یہِ تہِ پوٚر مےٚ ییٚتہِ انشاء اللہ تۄہہِ بوٗزوٗ تہِ سُہ
कि नसा यह हसा तुथ कयाम फकत इमाम हुसैन कर अमे वगर हे कह लिजा क्या स्पेक्टेटर्स वुचान अत स्टेडियमस मज बिहित अंद अंद तो ये इमाम हुसैन तीर लायान ताली बजावान ये इमाम हुसैनस तीर वदान तुह क्या कर कहीं बस वुन वरी पत वरी इमाम हुसैन वरी पत वरी वो यह वाक़ा यह थिएटर लगे यह ड्रामा लगे वो तुलो हजा वोथो तो नीरो तुह क्या दिवान क्या कुलचु वरा चचु वरा क्या ना दिवान तुम वरियस गुनाह करान पत यू तुम मजलिसन मज एकदम गसन तुंद अकाउंट खाली तो नईस वरियस रूजो बे तैयार नए वरी लगे बे यह ड्रामा बे यू तो बे करू यह तो नीरू तुम आखरस तान ना यह इस्तिस्ना यह तुथ चीजा कि इंसान दप मे मजे यह बोल यह वनान वनकस यह वनान तल फलान चीज पर मे तम सत लुत्फ मे शौक अगर च मजलिस पर बिस्मिल्लाह इन सा वजीफ फकत इमाम हुसैनस क्या बल्कि वजीफ तिमन सारनी यम मीरासदार कुन मीरासक तिमन सारनी वजीफ यह इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम कोर तिम करन सोय अमल कम यम वारिस कुन मीरासक यम तु ये सारी बिहित तु सारी वारिसदार कमिक करबलक तु वारिस करबलक तु अजादार तु ज़ाकिर तु आलिम तु मुताला करन वल तु बोजन वल तु वदन वल तु फरियाद दिन वल तु दोग तुलन वल तु अलम कड़न वल तु गुर कड़न वल सारी तु मीरासदार अगर तु मीरासदार छु तो मीरासे करबला तुह पन्न शानन पे रोटमुत तुह वजीफ वजीफ अगर तुह तिथि हालत वो गसान तम पे रूदू छप कर खुदा नो बुथ किन जहनमस करबलास मन